सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अंबिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां हम सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 25वें सिपारे की एक कहानी। 25वें सिपारे में अल्लाह ताला ने हमें वो कहानियाँ सुनाई हैं जो हम पहले सुन चुके हैं, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी थोड़ी तफसील से बताई है। अच्छे साथियों, आपको याद होगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला हुआ था जादूगरों से, जिसमें वो जीत गए थे, क्योंकि जादूगरों ने जब अपनी लाठियाँ फेंकी थीं तो वो छोटे छोटे सांप बन गई थी, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी लाठी फेंकी तो वो बन गई थी एक बड़ा सा अजदहा जो उन तमाम छोटे सांपों को खा गया था। और उसके बाद जादूगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे। और फिर क्या हुआ कि बनी इसराइल के लोग जो हज़रत मूसा पर तो यकीन रखते ही थे, उसके साथ फ़िरौन की कौम के लोग भी हज़रत मूसा की बात कुछ कुछ सुनने लगे थे, जिस पे फ़िरौन को बहुत गुस्सा आया था। और फिर हमने सुना था कि फ़िरौन के दरबार में एक नेक आदमी थे जिन्होंने बहुत लंबी तकरीर की थी और उसे कहा था कि तुम जो ये काम कर रहे हो, मूसा के मुखालिफ बन रहे हो, ये गलत बात है, क्योंकि हो सकता है कि मूसा ठीक बात भी करते हों। मगर जो फ़िरौनी लोग थे वो चंद लोगों के अलावा बाकी लोग ये हिम्मत नहीं कर सके कि मूसा अलैहिस्सलाम की दावत को कबूल करते और आगे बढ़कर उनका साथ देते, इसलिए कि ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जिनमें इतनी जुर्रत होती है कि आगे बढ़ के सच का साथ दे सकें। तो जिन लोगों ने साथ दिया वो तो एक वही थे जो उनके दरबार में थे, सिपा सालार, और दूसरी थी फ़िरौन की बीवी जिनका नाम था आसिया, और उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत कबूल कर ली थी। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में उनकी मिसाल पेश की है और ये बताया है कि वो कितनी बहादुर और मोमिन ख़ातून थीं। और उन्होंने जब ईमान लाया तो वो उन्हें अंदाज़ा था इस बात का कि फ़िरौन उनको इस चीज़ पर ज़िंदा नहीं छोड़ेगा, उन्हें तकलीफ़ देगा या फ़ौरन मौत के घाट उतार देगा। मगर वो इन सब खौफों से आज़ाद होकर अल्लाह ताला की एक बात मानने पर तैयार हो गईं और उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, ए मेरे मालिक, मुझे अपने पास जन्नत में एक ठिकाना अता फ़रमा देना, मुझे फ़िरौन से नजात दे देना और उन कामों से भी बचाना जो फ़िरौन कराना चाहता है। अल्लाह ताला मुझे ज़ालिम कौम से भी महफूज रखना जिन्होंने आपकी नाफरमानी पर कमर बांध रखी है। और यही ख़ातून थी जिनका अल्लाह ताला ने कुरान में ज़िक्र किया। अच्छे साथियों, जब कोई कौम नाफरमानी करती है तो अल्लाह ताला एकदम से अज़ाब नहीं भेज देते। यही काम उन्होंने फ़िरौन की कौम के साथ भी किया। उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के छोटे छोटे अज़ाब आने लगे, जिनकी कहानी हमें सुनाई है अल्लाह ताला ने 25वें पारे में। कभी कहत पड़ जाता, यानी बारिश ना होती और तमाम फल सब्ज़ियाँ ख़त्म हो जाती, अनाज ख़त्म हो जाता। कभी फलों की फसल मारी जाती, कभी कोई तूफ़ान आ जाता और कभी टिड्डियाँ फसलों का सफाया कर देती, यानी कि उनके खाने पीने का मसला ही बना रहता। और इतना ही नहीं, कभी जुएँ उनके पड़ जाती, कभी छोटी मक्खियाँ उनकी हर चीज़ पे हमला कर देती, कभी मच्छर और कभी सुरसुरी जैसे छोटे छोटे कीड़े
ان کے کھانے پینے کپڑے گھروں میں آ جاتے تھے۔ کبھی ہر جگہ ڈھیر سارے مینڈک آ جاتے تھے، اور ایک بار تو یہ بھی ہوا کہ ان پر آسمان سے خون بھی برسا، جیسے بارش برستی ہے ویسے خون برسا۔ اور یہ سب کیوں ہوا؟ اس لیے ہوا کہ شاید وہ سوچیں کہ یہ سب کچھ خود ہو رہا ہے، یا کوئی اللہ تعالیٰ ہے، کوئی خدا ہے جو ان سب چیزوں کا مالک ہے اور جو ان سب چیزوں کو حکم دے رہا ہے، تو یہ چیزیں ان کے ساتھ پیش آ رہی ہیں۔ لیکن وہ شیطان کے دوست ہو چکے تھے، جو انہیں کچھ نہیں سوچنے دیتا تھا، اور جب بھی ان پہ کوئی مصیبت آتی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہتے کہ یہ یقیناً جس رب کا ذکر تم کر رہے تھے اسی کی وجہ سے ہوا ہے، اس رب سے دعا کرو ہماری مصیبت دور ہو جائے، پھر ہم تمہاری بات پہ سوچیں گے۔ جب حضرت موسیٰ دعا کرتے تو ان سے مشکل ختم ہو جاتی، اور جب مشکل ختم ہو جاتی تو وہ اپنا وعدہ بھی بھول جاتے، اپنی بات بھی بھول جاتے، اور دوبارہ شروع ہو جاتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تنگ کرنا۔ کچھ عرصے بعد ان پہ نیا عذاب آ جاتا۔ وہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہتے کہ آپ اپنے خدا سے ہمارے لیے دعا کریں، اگر آپ کی دعا سے ہماری مصیبت ختم ہو گئی تو ہم ضرور آپ پر ایمان لے آئیں گے، بنی اسرائیل کو بھی موقع دیں گے کہ آپ انہیں اپنے ساتھ لے جائیں اور اپنے خدا کی عبادت کے لیے اس کے نام پر جانوروں کی قربانی کریں۔ لیکن جب مصیبت ختم ہو جاتی تو پھر اپنی بات سے پھر جاتے۔ پھر یہ ہوا کہ ایک عذاب کے بعد دوسرا عذاب آتا رہا، جو پہلے عذاب سے کچھ نہ کچھ سخت ہی ہوتا تھا، لیکن فرعون اور اس کی قوم کے لوگوں کا رویہ نہ بدلا۔ اور ایسا ہی ہوتا ہے، جو گناہ گار اور مجرم ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں، انہیں جلدی بات سمجھ نہیں آتی، بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مصیبت تھوڑی دیر کے لیے آئی ہے، ختم ہو جائیں گی اور اس کے بعد ہم دوبارہ وہی کریں گے جو ہمارا دل چاہے گا۔ غرض ہوا یہ کہ فرعون اور اس کی قوم اسی طرح حضرت موسیٰ کو جھٹلاتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی کھلی کھلی نشانیوں کا مذاق اڑاتے رہے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دعوت کا کام کرتے کرتے 40 سال گزر گئے، اور اب انہیں اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ جن کو ایمان لانا تھا وہ ایمان لا چکے، اور جو باقی رہ گئے ہیں وہ اب کسی طرح سیدھی راہ پر نہ آئیں گے۔ چنانچہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اب یہاں میرا کام ختم ہو گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اجازت دے دی کہ اب ہجرت کا وقت آ گیا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ میرے بندوں کو راتوں رات لے کر ملک مصر سے نکال لے جاؤ۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔